अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी खिदमत में फिर एक लेक्चर के साथ हाज़िर हो रहा हूँ। ये लेक्चर भी कोविड-19 के हवाले से है। सोशल मीडिया के ऊपर और कुछ दोस्तों के निशानदेही पे ये वाला टॉपिक मैंने चुना है। कुछ पोस्ट्स के ज़रिए और कुछ दोस्तों के ज़रिए अंदाज़ा हुआ कि भाई पाकिस्तान में जो हेल्थ केयर स्टाफ है उनको जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है कोविड-19 के मरीज़ों से डील करने के लिए, उसके हवाले से जो है वो इतनी समझ बूझ नहीं है। तो ये लेक्चर मैंने तैयार किया है हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए, डॉक्टर्स के लिए, नर्सेज के लिए, वो लोग कोई भी जो स्टाफ मेंबर हैं जो कोविड-19 के मरीज़ों से डील करेंगे वो सारे इस लेक्चर से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। तो काइंडली ये ज़्यादातर मेरे दोस्त डॉक्टर हैं, उनके साथ मैं शेयर करूंगा, उम्मीद है वो आगे शेयर करेंगे। लेकिन अगर आप नर्सों या जो अदर मेडिकल स्टाफ होता है उन आपके जानने वाले हैं या उन तक आपकी रसाई है, तो काइंडली इस लेक्चर को नर्स उन तक भी उनके ग्रुप्स या उन इंडिविजुअल्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। लेक्चर की स्लाइड्स इंग्लिश में हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं ज़्यादातर उर्दू में बात करूं। तो जैसा मैंने कहा है कि ये लेक्चर जो है ये कोविड-19 के मरीज़ों से डील करने के लिए पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के हवाले से है। तो उसके लिए हमें चार बुनियादी बातें समझना ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि भाई ये वायरस फैलता कैसे है। तीन बड़ी किस्में हैं जिनसे वायरसेस, बैक्टीरिया, दीगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म फैलते हैं, और सबसे ख़तरनाक और हैंडल करना केयर के हवाले से भी मुश्किल जो है वो एयरबॉर्न है, और फिर उसके बाद जो है ड्रॉपलेट है, और तीसरा जो है वो सिर्फ कांटेक्ट के ज़रिए जो फैलते हैं। तो ये वाला जो है ये ड्रॉपलेट की कोविड-19 जो है वो ड्रॉपलेट्स के ज़रिए फैलता है। दूसरी बात जो हमें समझना ज़रूरी है प्रोटेक्शन के हवाले से वो ये है कि हमें ये पता हो कि वायरस का साइकिल क्या है। मरीज़ को जब वो इन्फेक्ट करता है तो कैसे वो कौन सी फेजेस से गुजरता है और फिर एनवायरनमेंट में वापस कैसे आता है, तो उसको हम डिजीज़ का साइकिल कह सकते हैं। तीसरी जो चीज़ समझना ज़रूरी है वो ये है कि भाई हमें ये कैसे पता होगा कि मरीज़ जो है वो इन्फेक्टेड है या नहीं है, या कितना खदशा है कि वो इन्फेक्टेड है, क्योंकि उसके हिसाब से हम प्रिकॉशंस लेनी होंगी। और चौथा फिर जो है वो हमें अपने पर्सनल सेफ्टी के हवाले से इक्विपमेंट का पता होना चाहिए। तो ये चारों चीज़ें जो हैं ये अगली स्लाइड्स में मैं उनकी वजाहत करता हूँ। तो कोरोना वायरस जो है, जैसे तो अब सबको ही पता चल चुका है कि उसको कोरोना इस वास्ते कहते हैं कि उसके इर्द गिर्द कोरोना है, जैसे सूरज के गिर्द कोरोना होता है। तो ये वाला कोरोना वायरस कोविड-19 जो है ये वाला नया है हमारे लिए, लेकिन कोरोना वायरसेस जो हैं वो इंसानों का इससे पहले भी वास्ता पड़ा हुआ है। सार्स जो है वो कोरोना वायरस है, मर्स जो था वो कोरोना वायरस था, और उसके अलावा 4 कोरोना वायरस हैं कि जो बेसिकली नज़ला ज़ुकाम करते हैं और हर साल करते हैं। तो ये एक नई चीज़ नहीं है उस हवाले से कि बिल्कुल ही नई हो। ये वाला वायरस जो है ये ड्रॉपलेट्स के ज़रिए फैलता है। तो इस स्लाइड में राइट साइड पे एक वायरस दिखाया है, और ये बहुत सारे वायरस जो हैं वो एक ड्रॉपलेट में बंद है लेफ्ट साइड के ऊपर, जो आपको तस्वीर नज़र आ रही है। तो ड्रॉपलेट्स जो हैं वो हमारे तनफ़्फ़ुस के ज़रिए, नाक और मुंह के ज़रिए जो है वो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। तो उन ड्रॉपलेट्स को आप ये ज़हन में रखें कि वो ड्रॉपलेट्स जो हैं वो बेसिकली इन वायरसेस के बॉम्ब हैं। तो जिस बंदे के अंदर वायरस है, जो इन्फेक्टेड बंदा है, वो जब अपने तनफ़्फ़ुस के निज़ाम से ड्रॉपलेट्स निकालेगा तो वो बेसिकली आपके ऊपर वायरसेस के इर्द गिर्द के माहौल के ऊपर वायरसेस का जो है वो एक बम
गिरा रहा होगा, एक नहीं बल्कि लाखों पंप गिरा रहा होगा वो ड्रॉपलेट्स की शक्ल में। तो उसको ज़हन में रखें कि उससे आपने कैसे बचना है। तो एक तो तरीका ये है कि आप जिस बंदे से ये वायरस बाहर आ रहे हैं उसके बारे में कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस लें, और दूसरा ये है कि आप अपने बारे में कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस लें। अब जिस बंदे के अंदर ये वायरस है वो जब खांसेगा या छींक मारेगा तो दिस इज़ व्हाट हैपन्स। ये अब इसमें ये आप जो गिफ्ट नज़र आ रहा है, ये इसमें ये औरत जो है वैसे उसमें मुट्ठी में लगता है पाउडर कोई था, लेकिन ये वजाहत कर है कि भाई कैसे जब हम खांसते हैं तो कैसे ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, या जब हम छींक मारते हैं तो कैसे ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। तो सिंपल फिजिक्स है, हम सांस के ज़रिए प्रेशर जनरेट करते हैं और उस प्रेशर के ज़रिए हम फिर हवा जो है वो हमारे मुंह और नाक से वो बाहर निकलती है और उसमें फिर ड्रॉपलेट्स होते हैं। इस वास्ते ये एक जिसे कहते हैं समाजी हमारी समझ होनी चाहिए कि भाई जब भी खांसी करते हैं, छींक मारते हैं, तो बंदों से दूर, चीज़ों से दूर और कवर करके, हाथ से नहीं कवर करना, क्योंकि जिस तरह ये औरत कर रही है, अब अगर इसको वाकई ये खांसी होती तो ये सारे ड्रॉपलेट्स इसके हाथ के ऊपर लग जाते। तो आप इसको यूं भी कर सकते हैं और ज़्यादा यूं कर सकते हैं, लेकिन वो कपड़ों के ऊपर फिर आपके ड्रॉपलेट्स जाएंगे, लेकिन हाथ निस्बतन महफूज रहेंगे। अब ड्रॉपलेट्स जो हैं वो जब हवा में जाएंगे तो कुछ देर हवा में मुअल्लक रहेंगे, और बड़े वाले ज़ाहिर है वो ज़्यादा जल्दी सेटल करेंगे, जो छोटे ड्रॉपलेट्स हैं वो ज़्यादा टाइम लगाएंगे नीचे सेटल होने में। तो जब वो नीचे सेटल होंगे तो जो सर्फेसेस हैं, यानी अगर जैसे अब मेरे सामने लैपटॉप है जहाँ पे मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी अगर मुझे छींक आती है और मैं सीधा सामने छींक मारता हूँ तो सारे ड्रॉपलेट्स जो हैं वो इस लैपटॉप के ऊपर लग जाएंगे। इसी तरीके से अगर मेज़ है सामने उस पर लग जाएंगे, काउंटर टॉप है, किचन है, कोई इस तरह की चीज़ें हैं जहाँ भी हैं वो ड्रॉपलेट्स उधर सारे गिर जाएंगे। जितना भी हम एहतियात करें वो हमारे जिस्म के ऊपर भी ड्रॉपलेट्स गिरेंगे, क्योंकि वो हवा में मुअल्लक होंगे, वो जिस्म पे गिरेंगे। हाथ हम ना भी इस्तेमाल करें खांसी को कवर करने के लिए, हमारे हाथों के ऊपर वो आएंगे, मुंह के इर्द गिर्द और वो सारे होंगे। फिर जब हम मुंह और इधर हाथ मारेंगे तो वो हाथों के ऊपर भी लग जाएंगे। फिर हम जब उन हाथों को जो है वो जिस चीज़ पे लगाएंगे, दरवाज़ा है उसका कुंडा खोलते वो उस पर लग गए, बाथरूम में गए कि टूंटी को ली उसके ऊपर लग गए, तो लैपटॉप पे काम किया उस पर लग गए। तो इस तरीके से ये ट्रांसमिट हो रहा है। तो हमने इस ट्रांसमिशन को, ड्रॉपलेट्स के ट्रांसमिशन को हमने जितने जितने बैरियर खड़े कर सकते हैं इतनी ट्रांसमिशन स्लो होगा। सेफ्टी के हवाले से जैसा मैंने पहले जिक्र किया, अगर हम मरीज़ के आगे कोई चीज़ लगा देते हैं, जैसे उसको मास्क पहना देते हैं, तो वो जितने ड्रॉपलेट्स उसको खांसी में निकालेगा वो मास्क उसका रोक लेगा, बहुत सारे। ये नहीं है कि सारे रोकेगा, लेकिन बहुत सारे रोक लेगा। अगर 70-80% भी रोक लेता है तो वो इसका मतलब बहुत सारे रुक गए हैं। इसी तरीके से अगर आप किसी मरीज सस्पेक्टेड पेशेंट को डील कर रहे हैं और आपके और उसके दरमियान जो है वो प्लेक्सी ग्लास है, तो बेसिकली आप प्रोटेक्टेड हैं, क्योंकि वो ड्रॉपलेट्स आप तक नहीं पहुंच सकते एज लॉन्ग एज कि वो प्लेक्सी ग्लास पूरा कवर कर रहा है आपको। तो ये इसका ड्रॉपलेट का स्प्रेड है। जो जहाँ तक वायरस के साइकिल का तल्लक है, तो चले हम स्टार्ट करते हैं नीले वाले रेक्टेंगल से। तो ये वो है कि जी वो एनवायरनमेंट में ड्रॉपलेट्स की शक्ल में या मेज़ के ऊपर या सरफेसेस के ऊपर था, हाथ पे लग गया किसी बंदे के, और उस बंदे ने वही हाथ अपने मुंह के इर्द गिर्द मारे, या हाथ नहीं भी मारे तो ऐसे माहौल में था कि कोई और खांसा और वो ड्रॉपलेट्स हवा में थे और इस बंदे ने सांस ली तो वो हवा के जरिए उसके अंदर चले गए। तो ड्रॉपलेट्स जब अंदर चले गए बंदे के अंदर तो वो वायरस अंदर हो गया। अब उस वायरस ने अपना एक गढ़ बनाना है, अपना एक महाज खोलना है बंदे के जिस्म में। और ये जो कोरोना वायरस है और कोविड-19 है, ये जो म्यूकोजा है हमारा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का और नेजल म्यूकोजा है, इधर से वो शुरू करता है अपना महाज बनाना। तो वहाँ पे ये क्योंकि वो वाले जो सेल्स हैं उनके साथ इसका जो है वो जेनेटिक कंपैटिबिलिटी है।
اور اٹیک کے حوالے سے. تو وہ اس نے ادھر اپنا گھر بنانا شروع کر دیا. اب جب وہ ادھر وہ اپنے آپ کو وہ ملٹیپلائی کر رہا ہے اور اپنا، تو اس ساری فیز میں یہ نہیں ہے کہ وہ فوراً ہی اگلے دن ہی اس بندے کو سمٹم ہو جائیں گے، کیونکہ سمٹمز جو ہیں وہ بیسیکلی موسٹ آف دا سمٹمز آر ڈیو ٹو رسپانس آف آور باڈی میکانزمس، جس میں امیونولوجیکل سسٹم ہے، جس میں بہت سارے کیمیکلز ہیں، انٹرلیوکنز ہیں، پراسٹاگلینڈنز ہیں، بہت سارے کیمیکلز انوالوڈ ہیں. وہ والے جس وقت ہماری باڈی فائٹ میں جاتی ہے، کمبیٹ اگینسٹ دا وائرس، تو بہت سارے کیمیکلز نکلتے ہیں کہ جو بیسیکلی وائرس کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے ہوتے ہیں، لیکن دے اینڈ اپ سرکولیٹنگ ان دا ہول باڈی، اور اس کی وجہ سے ہمیں پھر ان کیمیکلز کے افیکٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو جب اٹیک وائرس کرے گا تو انکیوبیشن جو پیریڈ ہوگا، اس انکیوبیشن پیریڈ کا بیشتر حصہ میں وائرس تھوڑے ہوں گے اور وہ بندہ اتنا اسپریڈ نہیں کر سکے گا، اور وہ بندہ ہوگا بھی یہ سمٹمیٹک. اور پھر ایکیوٹ فیز آئے گی کہ جس میں سمٹم ڈیولپ ہوں گے اور وہ سمٹم ویری کریں گے، تو وہ مائلڈ بھی ہو سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ اگر 7 سمٹم ہیں تو وہ 7 کے ساتھ یا 6 ہیں جتنے بھی، وہ ساروں کے سارے ڈیولپ ہوں، اور جو بھی ڈیولپ ہوں وہ مائلڈ ہو سکتے ہیں، ماڈریٹ ہو سکتے ہیں، یا سیویئر ہو سکتے ہیں. تو ابھی تک کا جو ڈیٹا ہے تقریباً 40% جو ہے مریض ان کے سمٹم مائلڈ ہوں گے. وہ یہی نزلہ زکام کے حوالے سے بھی سمجھے کہ نزلہ زکام ہے، بیشتر ان میں سے جو ہے وہ اس کو نزلہ زکام ہی سمجھتے رہیں گے اور وہ ٹھیک بھی ہو جائیں گے. جن کے ماڈریٹ ہوں گے سمٹمز، وہ جو ہے ان میں سے کچھ ہیلپ سیک کریں گے، کچھ نہیں ہیلپ سیک کریں گے، اور جن کے سیویئر ہوں گے وہ سرٹنلی ہیلپ سیک کریں گے. لیکن اس پوری فیز میں، سمٹومیٹک فیز میں، وہ وائرس جو ہے وہ ڈراپلیٹ سپریڈ کر رہے ہوں گے. ریکوری فیز جو ہے اس میں یہ نہیں ہے کہ مریض بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے تو اس کے جسم میں اور ڈراپلیٹس، وائرل کنٹامینیٹڈ ڈراپلیٹس جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. فرق یہ ہے کہ ریکوری مینز کہ باڈیلی میکانزمس آر اوور کمنگ دا وائرس. اب جب وہ اس کو اوور کم کر رہے ہوتے ہیں تو بندہ بہتر فیل کرنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن وائرس ابھی بھی اس کے سسٹم میں ہے. تو اسی واسطے آپ کو جو یہ ایرو جو ہے گرے رنگ کا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ تقریباً ہیف وے ایسمپٹومیٹک سے شروع ہوتا ہے اور پھر ریکوری فیز کو بھی کور کرتا ہے. تو وہ ریکوری جب بالکل کمپلیٹ ہو جاتی ہے اس وقت جو ہے وہ بندے کے اندر وائرس بھی ختم ہو جاتے ہیں. تو وہ لیکن اس کا جو پریکٹیکل ثبوت یہ ہے کہ یا تو بہت سارے دن گزر گئے ہوں اور یا یہ ہے کہ اس کا سواب ٹیسٹ ہو. تو اس طریقے سے وائرس پھر انوائرمنٹ میں، انوائرمنٹ سے بندے میں، بندے سے واپس پھر انوائرمنٹ ہے، اور یہ اس کا سائیکل ہے. اور اس سائیکل کے حساب سے ہم نے اپنی سیفٹی کا پریکاشن کرنا ہے. 3 چیزیں جو ہیں ہم نے اس پریکاشن کے لیے 3 ویریبلز جو ہیں یا انڈیکیٹرز ہیں جو ہمیں اس میں کافی مدد کر سکتے ہیں. ٹیسٹ ریزلٹس، اور وہ تو ظاہر ہے ہر بندے کا ٹیسٹ ریزلٹ ہوا نہیں ہوگا، لیکن یہ موسٹ ریلائبل انڈیکیٹر ہے. اور سمٹمز، اور وہ بھی ضروری نہیں کہ ہر بندے کو فل سمٹمز ہوں. اور تیسرا جو ہے وہ ایکسپوجر، وہ بھی ضروری نہیں کہ ہر بندے کا ہمیں سرٹن ہو کہ بھئی اس کو ایکسپوجر ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو ہم ان تینوں کو ایک استعمال کر کے ہم بیسٹ ججمنٹ پہ ایک پہنچ سکتے ہیں کہ ہم نے اس بندے سے، وہ بندہ اپنے جراثیموں کی وجہ سے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. تو ہم نے اس حساب سے اپنا پروٹیکشن کرنا ہے. اب اگر کسی بندے کا ٹیسٹ ہوا ہے اور وہ ابھی ٹیسٹ ہوا ہے اور وہ نیگیٹو بھی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس بندے کو کووڈ-19 نہیں ہے. لیکن یہ گارنٹی نہیں ہے کہ 4 ہفتے بعد اس کو کووڈ-19 نہیں ہو سکتا، انلیس یہ ہم ایسے بندے کی بات کر رہے ہیں کہ جس کو کووڈ-19 ہوا تھا اور جب وہ ریکور کیا ہے تو اس وقت ہم نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا تو وہ نیگیٹو تھا. اور وہ ہمیں پاکستان میں تو ہم نہیں کریں گے، اتنے ہم کٹس ویسی شارٹس ہیں. تو اس واسطے اگر کسی بندے کا 6 ہفتے پہلے 4 ہفتے پہلے نیگیٹو ٹیسٹ آیا ہے تو وہ اور اس کی اپنی امیونٹی نہیں ڈیولپ ہوئی کیونکہ اس کو کبھی کووڈ-19 ہوا نہیں تھا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اب ایک نیگیٹو ٹیسٹ سے کی وجہ سے پرماننٹلی ہمارے لیے سیف ہو گیا. اس کو ٹیسٹ نیگیٹو ہونے کے 2 ہفتے بعد ہی ممکن ہے کووڈ ایکسپوجر ہوا اور اب وہ دوبارہ بیمار ہو سکتا ہے.
لیکن اسٹل دیٹ از دا لوئسٹ لیول آف رسک کہ ہمیں کم از کم پتہ ہے کہ اس بندے نے 4 دن پہلے یا کل ٹیسٹ کروایا تھا اور یہ نیگیٹو ہے. بیچ میں بہت ساری رینج ہے کہ جس میں ہمیں مریض ہوں گے کہ جن کی ٹیسٹ نہیں ہوا ہوگا, تو اس میں ہم پھر سمٹمز اور ایکسپوجر کے حوالے سے رسک کو ڈٹرمن کریں گے. تو اگر سمٹم بھی نہیں ہے اور ایکسپوجر بھی نہیں ہے اور ہمیں آلموسٹ 100% شیور ہیں کہ کوئی ایکسپوجر نہیں ہے پچھلے 2 ہفتے سے یا 3 ہفتے سے, جیسے اگر بندہ کہتا ہے جی کہ مجھے تو 3 ہفتے ہو گئے ہیں میں گھر سے باہر ہی نہیں نکلا اور گھر میں اور کوئی بندہ بھی نہیں ہے یا جتنے ہیں وہ سارے صحت مند ہیں, تو پھر ہم سرٹن ہو سکتے ہیں کہ اس کا ایکسپوجر نہیں ہوا ہوگا اور سمٹمز بھی اس کو نہیں ہیں, تو اس کے حوالے سے ہمیں جو رسک ہوگا وہ ویری لو ہوگا. یہ ایک لحاظ سے ہم ٹریاج کر رہے ہیں. تو لیکن اگر سمٹمز نہیں ہیں اور ہمیں کافی شک ہے, ذرا سا بھی شک ہے کہ ایکسپوجر ہوا ہے, مثلاً اس بندے نے کوئی شادی اٹینڈ کی تھی یا کوئی اور گروپ ایسی ایکٹیویٹی اٹینڈ کی تھی کہ جس میں بہت سارے بندے تھے اور ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس پرٹیکولر ایکٹیویٹی کے اندر جو ہے کوئی بندہ تھا جس کو کووڈ ڈائگنوز ہوا ہے, تو یہ بندہ ہمارے لیے مشکوک ہو گیا کہ بھئی اس کو بھی انفیکشن ہو سکتی ہے. تو حالانکہ سمٹم نہیں ہے لیکن رسک پھر بھی ہائی ہوگا. اور اگر سمٹمز ہیں لیکن ایکسپوجر کی ہسٹری نہیں ہے تو وہ بندہ بھی ہمارے لیے ہائی ہوگا اور اگر رسک ہائی ہوگا. اور اگر سمٹمز ہیں اور ایکسپوجر کبھی ہمارے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو اس کا رسک ویری ہائی ہوگا اور ہائیسٹ رسک اس کا ہوگا کہ جس کا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا. تو یہ ہم نے ایک حساب سے ایک ٹریاج کر لیا ہے کہ بھئی رسک کے حوالے سے. اور اب چونکہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ بھئی یہ رسک لیول پتہ چل گیا ہے, تو اگلی سلائیڈ میں آپ کو جو رسک سے پروٹیکشن کا جو گیئر ہے جس کو ہم پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ کہتے ہیں اس کے حوالے سے بتاتا ہوں. تو بیسیکلی 6 چیزیں ہیں. ماسک ہیں یا 7 کہہ سکتے ہیں کیونکہ ماسکوں کی 2 قسمیں ہیں. سرجیکل ماسک ہے, ریسپریٹر N95 ماسک ہے, گلوز ہیں ڈسپوزیبل, یہ سلائیڈ میں یہ لیٹکس گلوز کے بجائے یہاں ہونا چاہیے گاگلز, تو گاگلز ہیں اور ڈسپوزیبل گاؤن ہے. اور 2 جو چیزیں جو ہم جب ہم پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ کی بات کرتے ہیں, ایون آپ گائیڈ لائنز بھی دیکھ لیں, پاکستان کی بھی ہیں, اگلی سلائڈ بھی دکھاتا ہوں. تو یہ 2 والے جو آخری میں مینشن کر رہا ہوں ان کا ذکر کرنا بندے بھول جاتے ہیں. اور وہ ہے سیف ڈسٹینس, وہ بھی ہمارا پرسنل ایکوپمنٹ ٹول ہے, اور ہینڈ ہائیجین, دونوں بہت ہی امپورٹنٹ جو ہیں وہ پروٹیکشن ٹولز ہیں. اور تو یہ ساری چیزیں اس میں مختصراً جو ہے وہ بتاتا چلوں. سرجیکل ماسک جو ہے وہ نہ تو صحیح فٹ ہوتا ہے, سائڈوں سے کھلا ہوتا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ نسبتاً پتلا ہوتا ہے. تو اس واسطے سرجیکل ماسک کووڈ-19 کے حوالے سے زیادہ پروٹیکٹ نہیں کرتا. تو اس کو ہم 2 حوالوں سے استعمال کرتے ہیں. ایک یہ کہ جب ہمیں پتہ ہو کہ ہم سیف ڈسٹینس مینٹین رکھ رہے ہیں یا بیریئر بیچ میں مینٹین رکھ رہے ہیں, تو اگر ہم اس صورت میں ہیں تو ہم وہ استعمال کر سکتے ہیں. یعنی ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے مریض کے نزدیک بھی نہیں جانا, مریض کو ہاتھ بھی نہیں لگانا. اور یہ جو ریسپریٹر ماسک ہیں یہ والے جو ہیں یہ تھکر ہوتے ہیں اور یہ ان کی سائزز بھی مختلف ہوتے ہیں. اور پھر یہاں پہ کینیڈا میں, امریکہ میں تو ہمیں وہ سائز کے حوالے سے وہ جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ باقاعدہ فٹ کرتا ہے کہ بھئی ہمارا کون سا سائز ہے اور کس طریقے سے. تو وہ بالکل تقریباً سائڈوں سے سارا پیک سا ہو جاتا ہے, اچھا ٹائٹ, بہت ٹائٹ بھی نہیں لیکن مطلب ہوا گھسنے کے کام ہوتے ہیں. اس میں تھک ہونے کی وجہ سے سانس لینا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو بعض والے جو ہیں ان میں قسموں میں سائڈ پہ ایک چھوٹا سا جو ہے وہ ایکسہیل کرنے کا ہوا کا باہر نکلنے کے لیے ایک ویلو سا ہوتا ہے. تو اندر نہیں آپ اسے سک کر سکتے لیکن ایکسیل کرنے میں تھوڑی سی سہولت ہو جاتی ہے. تو یہ والا جو ہے یہ بیسیکلی ڈراپلیٹس کے اگینسٹ بیسٹ پروٹیکشن ہے. گلوز obviously ہاتھوں کو بچانے کے لیے ہے, اور جو آپ کی یہ گاگلز جو آگے شیلڈ ہے یہ آنکھوں کو بچانے کے لیے ہے, کیونکہ آنکھوں میں اگر ڈراپلیٹس جاتے ہیں تو وہ بھی پھر آنکھوں سے اندر لیکریمیشن کے ذریعے ناک میں اور نیزل میکوزا میں اور پھر اپر ریسپریٹری ٹریکٹ میں چلے جائیں گے.
गाउन जो है वो बेसिकली कपड़ों को बचाने के लिए है, और ऑफ कोर्स सेफ डिस्टेंस जो है वो फिजिकल बैरियर है, और बाकायदा फिजिकल बैरियर भी हो सकता है, और हैंड हाइजीन, ताकि आप कि अगर कोई ड्रॉपलेट्स लग गए हैं तो उनको आप उतार सकें। तो ये इन चीज़ों को अब हम देखते हैं कि हमने डिजीज़ को भी कुछ समझ लिया, हमने पेशेंट के हवाले से रिस्क का भी कोई असेसमेंट का समझ लिया, हमने सेफ्टी गियर प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का भी समझ लिया। तो अब इस स्लाइड में, और ये स्लाइड बेसिकली जो है ये पाकिस्तान के हवाले से ही है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट की वेबसाइट के ऊपर है। नीचे आप देख रहे हैं कि उसका वो लिंक लिखा हुआ है। ये एक डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर से मैंने बनाई है ताकि कन्फ्यूजन ना हो। WHO में थोड़ा सा टाइनी बिट फ़र्क है, और वो जो टाइनी बिट फ़र्क है वो बेसिकली मैं मुख्तलिफ पॉइंट्स की शक्ल में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ और अभी मज़ीद कर देता हूँ। अदरवाइज ये WHO के हवाले से ही है। तो ये पहले 2 कॉलम में आप देखें कि अगर सस्पेक्टेड या कन्फर्म्ड पेशेंट है तो हम सर्जिकल मास्क जो है वो उसको पहना रहे हैं। इस वास्ते उसको पहना रहे हैं कि अगर वो खांसता है या छींक मारता है तो वो ड्रॉपलेट इतने नहीं फैल सकेंगे, क्योंकि सर्जिकल मास्क उनको रोक लेगा, और वो मास्क गंदा हो जाएगा, और वो मास्क को उसको प्रॉपरली डिस्पोज करना मरीज़ को बताना चाहिए हमें कि कैसे करना है। लेकिन वो एक प्रोटेक्शन है कि ड्रॉपलेट्स जो हैं वो पूरे माहौल में नहीं फैलेंगे। अगर पेशेंट सिंगल रूम में है, यानी एडमिट हो गया, डायग्नोज भी हो गया, वो सिंगल रूम में है और वो कोविड-19 यूनिट है, तो उसको किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। मरीज़ को मास्क की नहीं ज़रूरत, मरीज़ की बात हो रही है, केयर प्रोवाइडर की नहीं बात हो रही। तो पहली 3 जो लाइनें हैं, रोज हैं, वो दे पर्टेन टू द पेशेंट। अगला जो है वो है कि अगर ट्रियाज करना है मरीज़ का, ट्रियाज में आपके मरीज़ के साथ कोई फिजिकल कांटेक्ट नहीं होता, आपने बेसिकली सिर्फ बातचीत करके असेस करना है कि भाई उसका लेवल ऑफ केयर क्या है, उसको किस तरह की आपने फैसिलिटी में भेजना है, या और ये काम अमूमन जो है ये ट्रियाज स्टाफ होता है, यहाँ पे नर्सेज होती हैं, वो करती हैं। तो इसके लिए जो ट्रियाजिंग स्टाफ है वो सर्जिकल मास्क पहन सकता है, लेकिन हमें ये ज़रूर ज़हन में रखना है, क्योंकि बाज़ बंदों की आदत होती है कि वो बहुत करीब आ जाते हैं। तो कोई ऐसा सिस्टम ज़रूर होना चाहिए कि वो जो सस्पेक्टेड पेशेंट है वो एटलीस्ट कुछ फासले पे हो, 2 मीटर के फासले पे, ज़रा फासले पे हो, और जो ट्रियाज करने वाला है उसने भी मास्क पहना हुआ हो। बेहतर तो ये है कि दोनों के दरमियान एक प्लेक्सी ग्लास का भी बैरियर हो, तो वो और ज़्यादा प्रोटेक्शन एक हो सकती है। और ट्रियाज करने वाला ग्लव्स भी पहन सकता है और आई प्रोटेक्शन भी पहन सकता है, तो वो उसके लिए। और ये लेकिन एक दफ़ा जो है वो मरीज़ जो है वो कंफर्म हो जाता है, तो उसकी जब आप या सस्पेक्टेड है मरीज़ या कंफर्म हो जाता है, तो फिर उसकी केयर के हवाले से आपने N95 मास्क इस्तेमाल करना होगा, और ग्लव्स भी इस्तेमाल करने होंगे, और गाउन भी इस्तेमाल करना होगा, और आई प्रोटेक्शन भी इस्तेमाल करनी होगी। इसी तरीके से जो स्टाफ मेंबर मरीज़ का स्वाब कलेक्ट करेंगे, वो चूँकि मरीज़ के इतने करीब हैं तो उनको भी N95 मास्क इस्तेमाल करना ज़रूरी है, और बाकी वो गाउन भी पहनेंगे, ग्लव्स भी पहनेंगे, और आई प्रोटेक्शन भी करेंगे। और जो स्टाफ जो है वो लिनन चेंज करेगा, या जो कमरे को साफ़ कर रहा होगा, कमरे से चीज़ें उठा रहा होगा, उसको भी सारे वही N95 मास्क और ग्लव्स, गाउन और आई प्रोटेक्शन चाहिए होगी। अब इसके अलावा आपको ये ज़हन में रखना है कि जो भी पर्सनल इक्विपमेंट है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, उसको आप प्रॉपरली डिस्पोज करें। और दस्तानों को उतारने का तरीका आपको पता ही होगा कि ऐसे उतारना है कि ये ना हो कि भाई सारे हाथों पे आप मल रहे हैं, उसका ऊपर जो हाथ का हिस्सा है वो बस आपने यूँ करके उतारने हैं, ताकि आप वो उल्टे हो जाएंगे और उनको आपने फेंक देना है। गाउन भी इसी तरीके से उठा के फेंक देना है। और जो आपको इनके डिस्पोजल का आपको जो भी फैसिलिटी की इंस्ट्रक्शंस होंगी उस हिसाब से प्रॉपरली डिस्पोज करना है। जहाँ पे भी मुमकिन ना हो, इवन आप पेशेंट केयर कर रहे हैं, अगर मुमकिन है कि आप 2 मीटर या उससे ज़्यादा फासला रख सकते हैं,
تو مثلاً آپ مریض آئسولیشن میں ہے، سنگل روم میں ہے، آپ اس کے کمرے میں گئے ہیں اور بیسیکلی آپ نے اس سے صرف وربل کمیونیکیشن کرنی ہے، تو آپ نے N95 تو پہنا ہوا ہے، پھر بھی آپ یو کین کیپ دیٹ ڈسٹینس، اور ایز لانگ ایز کلینکل کیئر نہ افیکٹ ہو رہی ہو. اور تو وہ اور جیسا فزیکل بیریئر کا میں نے ذکر کیا ہے کہ اگر ٹریاج کا معاملہ ہے تو وہاں پہ اگر بیریئر لگا ہوا ہے سامنے کوئی پلیکس گلاس وغیرہ تو وہ بھی اچھا ہے. ہینڈ ہائیجین جتنا ایمفیسائز کی جائے کم ہے، بہت ہی ضروری ہے. ہمارے ہاتھ جو ہیں وہ ایسی بیماریوں کو اسپریڈ کرنے کا سب سے امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں اگر ہم ہینڈ ہائیجین کے اوپر توجہ نہ دیں. حقیقت میں ہینڈز جو ہیں ہمارے، وہ صرف یہ بیماری نہیں، ساری بیماری ناخنوں کے نیچے آ جاتے ہیں جراثیم اور گند، ٹائیفائڈ، ہیضہ، بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ ہمارے ہاتھوں سے جو ہے وہ اسپریڈ کرتی ہیں. تو وہ ہمیں ہاتھ باقاعدگی سے دھونا، صحیح طریقے سے دھونا، دن میں کئی دفعہ دھونا بہت ضروری ہے. اور ایک اور اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی سسپیکٹڈ یا کنفرمڈ پیشنٹس ہیں ان کو دوسرے مریضوں کے ساتھ انٹرمنگل نہیں ہونا. تو ایسی فیسلٹی نہیں ہونی چاہیے کہ جی کہ بھئی اسی فیسلٹی اور اسی ویٹنگ ایریا میں دوسرے مریض بھی بیٹھے ہیں اور جن کا آپ نے بلایا ہے کہ بھئی شک ہے کہ کہیں ان کو کووڈ-19 تو نہیں ہے، ان کو بھی کہیں کہ ادھر ہی وہ بیٹھ جائیں، کیونکہ وہ اگر ایک مریض بھی کسی کا کووڈ ہوا تو جتنے بھی مریض ادھر بیٹھے ہوں گے وہ ساروں کو اسپریڈ کرے گا. تو یہ ہمیں آئسولیشن کا اور تھوڑا سا ڈسٹینسنگ کا اور سیپریشن کا ہم نے خیال رکھنا ہے. یہاں پہ یہ لیکچر ختم ہو رہا ہے اور میری آپ سب کے لیے دعائیں ہیں اور سب کی دعائیں ہیں کہ بھئی سب جو بھی فرنٹ کے اوپر ہیں، جو مریضوں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں، اور کہ وہ محفوظ رہیں. اللہ ہمیں محفوظ رکھے، اللہ ہمارے پورے معاشرے کو محفوظ رکھے. تو یہ امید ہے آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا، اور جیسے میں نے پہلے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر آپ کو اچھا لگے تو پلیز آگے شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ، شکریہ.